नहीं, शायरी सुनाने आया हूं। शेर सुनिए। कोई जिब्राइल आए करे चाक मेरा सीना। सुन के बताइए, स्टेज से तवज्जो चाहता हूं। हाँ कारी शकील साहब, आपकी भरपूर तवज्जो चाहता हूं। आपकी मुस्कुराहट, और अगर आपने नवाज दिया तो यकीन जानिए कारी मंसूर साहब ने, तो मेरे शायरी की मेराज हो जाएगी। शेर देखे। कोई जिब्राइल आए करे चाक मेरा सीना, जहां दिल धड़क रहा है वहां टाक दे मदीना। कोई जिब्राइल आए करे चाक मेरा सीना, जहां दिल धड़क रहा है वहां टाक दे मदीना। और एक मतलब और सुन लीजिए कि हर शख्स ये कहता है मदीने से निकलकर, हर शख्स ये कहता है मदीने से निकलकर, दिल हाथ में आ जाता है सीने से निकलकर, दिल हाथ में आ जाता है सीने से निकलकर। आइए मेरे दोस्तों, मदरसा जामियातुल मारिफ टांडा और कारी शकील साहब के फर्जंद, उनके चश्मो चराग आली जनाब कारी मोहम्मद हुजैफा से गुजारिश कर रहा हूं वो तशरीफ लाए और अपने लहने दाऊदी से सामईन के कल्ब व जिगर को मिठास पहुंचाए। माइक पर हाफिज वकारी हुजैफा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. माशाअल्लाह। فانفروا إلى الله. माशाअल्लाह। إني لكم منه نذير مبين. माशाअल्लाह, बारक अल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद।
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير ما شاء الله. مبين. سبحان الله. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ما شاء الله. भाई ऑपरेटर से गुजारिश है कि माइक बहुत ज्यादा आवाज खींच रहा है, इसको मीठी आवाज पैदा करे इसमें। إلا قالوا ساحر أو مجنون. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو ما شاء الله. مجنون. ما شاء الله. سبحان الله. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ما شاء الله. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما شاء الله. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما شاء الله.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. ما شاء الله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. ما شاء الله. الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. ما شاء الله. ما شاء الله. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. ما شاء الله. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये थे अजीजम कारी हुज़ैफा। बैठे दोस्तों, कारी शकील साहब के ये फर्जंद, उनके साहबजादे बड़े अच्छे अंदाज में
आप तक पहुंच रहे थे कि हवा के रुख पे रहने दो, ये जलना सीख जाएगा। हवा के रुख पे रहने दो, ये जलना सीख जाएगा। कि बच्चा लड़खड़ाएगा तो चलना सीख जाएगा। तो मेरे दोस्त